मेरी भाभी भांज थी। बच्चे के लिए उल्टे सीधे टोटके करते एक दिन वो किसी हकीम से टोटका ले आई और रोज काली मिर्च के साथ वो टोटका करने लगी। महीने भर में हमल भी ठहर गया। मुझे भी बच्चा नहीं हो रहा था। मैंने भाभी से टोटका पूछा, मगर भाभी ने ना बताया। मैं खुद इस हकीम के पास चली गई, मगर वहां जाकर होश उड़ गए, क्योंकि मेरी भाभी ने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। इनके हाथ एक बहुत कारआमद किस्म का टोटका लगा था, जिसकी मुझे सख्त ज़रूरत थी। मैंने इनसे पूछा, उन्होंने मुझे नहीं बताया, जबकि इनकी मेरे साथ बहुत अच्छी दोस्ती भी थी। मैंने सोचा कि खुद ही इस आदमी के पास चली जाती हूँ जिसने ये टोटका भाभी को बताया था। वहाँ गई तो सामने का माहौल कुछ अजीब सा था, लेकिन अंदर दाखिल हो गई तो वहाँ एक आदमी बैठा था। मैंने हाथ जोड़ के कहा कि मैं बहुत बड़ी मुसीबत में हूँ। मेरी शादीशुदा ज़िंदगी का सवाल है। जो टोटका आपने मेरी भाभी को बताया, मुझे भी बता दें। इसने कहा कि आपको भी बता देता हूँ, कोई मसला ही नहीं है। मैं खुश हो गई कि चलो मेरा भी काम होने वाला है। लेकिन थोड़ी देर बाद इसने कहा कि आपको एक साइड वाले कमरे में आना होगा, जहाँ पर मैं टोटका बता दूंगा, क्योंकि बड़ा ही ख़ानदानी पुश्ती टोटका है। मैं ऐसी अंधी हुई कि इसके पीछे चल पड़ी, क्योंकि नताइज मैं पहले देख चुकी थी। मुझे भी वैसे ही नताइज चाहिए थे। लेकिन जब मैंने इस कमरे में गई तो सामने का मंजर देखकर हैरान रह गई। मेरे तो होश ही उड़ गए, क्योंकि इस आदमी ने जैसे ही दरवाज़ा बंद किया। मेरा नाम सादिया है। मेरी शादी को 2 साल हो चुके थे। जिंदगी अपनी रफ्तार से चल रही थी कि हमने अपने छोटे भाई अकरम की शादी कर दी। लड़की का नाम सलीमा था। खूबसूरती में तो बेमिसाल थी और साथ में चालाकी इसके चेहरे से टपकती थी। जब पहली दफ़ा हमने इसे देखा तो दिल के अंदर एक अजीब सी खटक हुई थी। ऐसा लगा जैसे ये लड़की बड़े बड़े खेल खेलने वाली है। लेकिन चूंकि भाई की पसंद थी तो हमने ज़्यादा सवाल जवाब नहीं किए, ब्याह कर ले आए और दिल ही दिल में दुआ की कि अल्लाह करे ये हमारे ख़ानदान में सुकून ले आए। शादी के बाद के दिनों में मैं सलीमा को गौर से देखती रही। दिल के किसी कोने में डर बैठा था कि ये कहीं हमें किसी दिन उल्टा लटका ही न दे। लेकिन हैरानी की इंतहा न रही जब सलीमा ने साबित कर दिया कि वो न सिर्फ खूबसूरत है, बल्कि इखलाक में भी बेमिसाल है। हर किसी का ख्याल रखती, बुजुर्गों की इज्जत करती, घर के कामों में कोई कोताही न करती। ऐसी लड़की देखकर दिल खुश हो जाता था। अकरम की किस्मत पर रश्क आने लगा था कि इसको इतनी अच्छी बीवी मिली है, वरना सच बात तो ये है कि खूबसूरत लोग अक्सर मगरूर हो जाते हैं। घर में एक खुशगवार फिजा कायम हो गई थी, लेकिन शायद किसी की बुरी नज़र हम पर लग गई थी, क्योंकि 2 साल होने को आए थे मेरी शादी को भी, लेकिन मेरी गोद अभी भी खाली थी। अब भाभी की शादी को भी कई महीने गुजर चुके थे और इनके यहाँ भी कोई खुशखबरी नहीं आई थी। मेरा अपना घर करीब ही था और मेरे शोहर दिन भर घर से बाहर रहता था। ससुराल में मेरा कोई नहीं था। अकेली बैठी बैठी जब जी घबराता तो मैं अक्सर अपने मेके आ जाती। जब भी आती सलीमा हमेशा खुले दिल से मेरा इस्तकबाल करती, न कभी बेजारी का इजहार किया, न ये कहा कि बार बार आ गई हो। कभी कहती कि अकेले बैठने से बेहतर है कि यहाँ आ जाया करो। इन दिनों हमारी आपस में बहुत बड़ी अच्छी बनती थी। एक अजीब सी बहनों जैसी कुर्बत हो गई थी। आज भी मैं हस्बे मामूल अपने घर पहुंची तो देखा कि भाभी कुछ उदास सी बैठी थी। चेहरे पर वो हंसी नहीं थी जो हमेशा मुझे देखकर आ जाती थी। मैंने दिल ही दिल में सोचा कि शायद तबीयत ठीक नहीं होगी। लेकिन जब भाभी ने धीरे से कहा कि शायद अब डॉक्टर के पास जाना पड़े, तो दिल जैसे बैठ सा गया। 7-8 महीने हो चुके थे और कोई उम्मीद बनती नजर नहीं आ रही थी। भाभी की आंखों में छुपी बेबसी को मैं बहुत अच्छी तरह समझ सकती थी, क्योंकि खुद भी इसी तकलीफ से गुजर रही थी। मैंने इनके हाथ पकड़कर इनको तसल्ली दी कि अल्लाह बड़ा करसाज है, सब ठीक हो जाएगा। मगर दिल के अंदर एक ठेस सी उठी थी। असल मसला ये था कि मेरे तो ससुराल वाले थे ही नहीं, कि मुझे कोई ताने देने वाला नहीं था। अल्लाह का शुक्र था कि इस तरफ से सुकून था। लेकिन भाभी का मामला अलग था। मेरी माँ, जो कि भाभी के हर काम में नुक्स निकालने की माहिर थी, औलाद न होने पर इसे भी ताने सुनाने में कोई कसर नहीं छोड़ती थी। ऊपर से मेरी बड़ी भाभी, जो कि अलग घर में रहती थी, इसने तो जैसे बच्चों की लाइन लगा रखी थी।
3-4 बच्चे पैदा करके वो फख्र से सीना तान के चलती थी और जहाँ मौका मिलता भाभी को ताने दे देती कि देखो हमने तो घर भर दिया और तुम अभी तक खाली हाथ हो। ऐसे माहौल में जीना किस कदर मुश्किल होता है ये सिर्फ वही समझ सकता है जो इस दर्द से गुजरा हो। भाभी हर दफ़ा मुस्कुराकर बातें सह जाती, लेकिन इसकी आंखों की नमी मुझसे छुपी ना रहती। दिल चाहता कि सबको रोक दूं, कि बस कर दूं, मगर खुद भी बेबस थी। बुजुर्गों के आगे ज़बान खोलने की हिम्मत न थी। घर का माहौल दिन ब दिन बोझल होता जा रहा था। कहीं न कहीं एहसास होने लगा था कि अगर कुछ ना किया गया तो बात बिगड़ जाएगी। भाभी ने अपने शोहर यानी मेरे भाई अकरम से भी बात की थी। अकरम खुद बहुत प्यार करने वाला था। कहता कि कोई बात नहीं, अल्लाह ने जब चाहा तो सब ठीक हो जाएगा। मगर सोसाइटी का दबाव एक अलग ही अजाब था। इधर मैं भी दिन रात दुआओं में लगी रहती, अपने लिए भी और भाभी के लिए भी। हर महीना एक उम्मीद लेकर आता और मायूसी देकर चला जाता। कभी कभार तो दिल चाहता था कि चीख चीख कर कहूँ कि हमारी जिंदगियों को इतना आसान ना समझो। ये दुख कोई तमाशा नहीं है जो हर किसी को दिखाया जा सके। भाभी के साथ मेरी दोस्ती और भी गहरी होती जा रही थी। हम दोनों एक दूसरे का दर्द समझती थी, शायद इसीलिए एक दूसरे का सहारा बन गई थी। अक्सर शामों को हम दोनों सहन में बैठकर लंबी लंबी बातें करती, कभी हंसते कभी उदास हो जाते। जिंदगी का ये वक्त अजीब सी कश्मकश में गुजर रहा था। एक तरफ दुआएं और उम्मीदें थी तो दूसरी तरफ ताने और इल्ज़ाम, और दरमियान में हम दोनों अपने दिल थामे खामोशी से सब कुछ सहती जा रही थी। मैं जिस डॉक्टर के पास इलाज करवा रही थी मैंने भाभी को भी इसका बताया था, लेकिन भाभी ने पहली ही मुलाकात में कह दिया कि ये डॉक्टर मुझे बड़ा फजूल लग रहा है। फिर एक हकीम के पास भी मैंने इनको भेजा, लेकिन भाभी को आराम नहीं आ रहा था। इधर मेरी अम्मी भी बहुत ताने देती थी। मैं इनको समझाती थी कि ऐसा ना किया करें, पर मेरी माँ कहती थी कि तू कौन है मुझे समझाने वाली, तू तो खुद अभी तक बच्चे पैदा नहीं कर रही, इसीलिए तुझे तो कोई फिक्र नहीं है, तेरे तो आगे पीछे कोई नहीं, हम तो खानदान वाले लोग हैं। मैं हैरान होती थी कि मेरी अपनी माँ जब मुझे ऐसी बातें करती है तो भाभी का तो बहुत खून जलाती होगी, लेकिन मैं क्या बोल सकती थी। इस घर में मेहमान की तरह आती थी, पर एक दिन मैंने भाभी को देखा, वो बहुत खुश थी। उन्होंने कहा कि मुझे एक बहुत ही अच्छा पीर बाबा मिला है जिसने मुझे एक टोटका बताया। मैंने कहा कैसा टोटका? तो उन्होंने कहा कि ये देखो। उन्होंने अपने पल्लू के साथ कोई चीज़ बांध रखी थी। मैंने कहा इसके अंदर क्या है? तो कहने लगी ये नहीं बता सकती। मुझे कहा गया है कि किसी को भी ना बताना जब तक ये नतीजा नहीं निकलता। मैंने कहा कि मुझे तो बता दें, हो सकता है मेरे भी काम आ जाए। मेरा शोहर भी अब कहता है कि दूसरी शादी कर लूँगा। भाभी ने कहा कि पहले मुझे तो करने दो, मामला अगर ठीक हो गया फिर तुम्हें भी इसका पता बता दूंगी। मैंने कहा कि ये भी ठीक है, अब आप भी रोज़ टोटका करती। बहुत पूछने के बाद उन्होंने इतना बताया था कि इस टोटके में काली मिर्च का इस्तेमाल होता है, लेकिन उन्होंने अपने पल्लू में काली मिर्च नहीं बांधी थी क्योंकि वो कोई मोटी सी चीज़ थी। मुझे फ़िलहाल तो कोई परवाह नहीं थी। मुझे पता था कि कोई फ़ायदा नहीं होना, क्योंकि अब तो भाभी को भी 1 साल हो चुका था और मुझे 3 साल ये टोटके करते हुए। लेकिन जब महीने बाद भाभी ने खुशखबरी सुना दी तो मैं भी हैरान रह गई। उन्होंने कहा कि वो माँ बनने वाली है। बाकायदा डॉक्टर से जाकर रिपोर्ट करवाई, टेस्ट वगैरह करवाया। घर में खुशी का माहौल था। भाई भी खुश हो गया, अम्मी भी। बड़ी वाली भाभी का भी मुंह बंद हो गया क्योंकि इनकी यहाँ औलादें तो थी लेकिन सिर्फ बेटियां ही थी। अब अगर छोटी भाभी की हाँ बेटा पैदा हो जाता तो इनकी वैसे भी कोई परवाह नहीं होने वाली थी। मैं भी बहुत खुश थी लेकिन हैरान भी थी। टोटके वाली बात का सिर्फ मुझे और भाभी को ही पता था। अब मैंने सोचा कि मैं जल्द से जल्द भाभी से पूछती हूँ कि ये सब क्या है, मुझे बताएं ताकि मैं भी करूँ। 1 महीना कैसे गुजरा पता ही न चला। मुझे तो लग रहा था कि बात नहीं बनेगी, लेकिन जब भाभी ने बताया कि वो माँ बनने वाली है तो हम सब हैरान हो गए। मैंने कहा कि आप एक दफ़ा टेस्ट करवा लें, इसके बाद सबको बताइएगा। उन्होंने बाकायदा टेस्ट भी करवाया और फिर ख़ानदान के बाहर के लोगों तक ये खबर पहुंच गई। ये वाकई बहुत बड़ी खुशखबरी थी। भाभी की खुशखबरी सुनकर पूरे घर में खुशियों के शादियाने बज रहे थे। सबके चेहरों पर मुस्कुराहट थी, लेकिन मेरे दिल में एक अजीब सी हलचल मच गई थी। खुशी अपनी जगह,
لیکن حیرانی اپنی جگہ تھی، کیونکہ میں جانتی تھی کہ اس خوشخبری کے پیچھے کسی ڈاکٹر یا حکیم کا نہیں بلکہ اسی پیر بابا کے ٹوٹکے کا کمال ہے، جس کا بھابھی نے ذکر کیا تھا اور جسے اس نے اب تک راز کی طرح چھپا رکھا تھا۔ اب تو میرا دل بے چین ہو گیا تھا کہ کسی طرح بھابھی سے اس ٹوٹکے کا مکمل پتہ چلا لوں تاکہ میں بھی اپنا مقدر آزما سکوں، کیونکہ اب تو مجھے بھی 3 سال ہو چکے تھے۔ ہر دن ہر رات میری امیدوں کو مجوسیوں کی دھند میں دھکیل رہا تھا۔ بھابھی کا تو نصیب جاگ گیا تھا، اب مجھے بھی اپنے نصیب کو جگانے کی اشد ضرورت تھی۔ ایک دن میں نے موقع دیکھ کر بھابھی کے پاس جا بیٹھنے کا فیصلہ کیا۔ بھابھی گھر کے کام کاج سے فارغ ہو کر صحن میں آرام کر رہی تھی، میں بھی وہیں جا کر بیٹھ گئی۔ ادھر ادھر کی باتوں کے بعد میں نے بات کو گھما پھرا کر اصل مدعے کی طرف لے آئی۔ میں نے ہنستے ہوئے کہا، بھابھی اب تو سچ سچ بتا دیں، وہ پیر بابا کون تھا اور کیا ٹوٹکا تھا جس نے آپ کی تقدیر بدل دی ہے؟ بھابھی نے میری طرف دیکھا، مسکرائی اور بولی کہ دیکھو سعدیہ، میں نے تمہیں پہلے بھی کہا تھا کہ جب تک معاملہ مکمل نہیں ہو جائے گا کچھ بھی نہیں بتانا، لیکن اب چونکہ سب ٹھیک ہو چکا ہے تو تمہیں سچ سچ بتا دوں گی۔ بس وعدہ کرو کہ کسی اور کو نہیں بتاؤ گی جب تک تمہارا بھی کام نہ بن جائے۔ میں نے فوراً وعدہ کر لیا۔ بھابھی نے ذرا سا ادھر ادھر دیکھا، پھر آہستہ آواز میں بولی کہ اصل میں وہ کوئی عام پیر بابا نہیں بلکہ ایک نہایت بزرگ ہستی تھی جو جنگل میں ایک پرانی مسجد کے قریب بیٹھتے تھے اور صرف خاص لوگوں کو ہی ٹوٹکا دیتے تھے۔ مجھے بھی ایک پرانی جاننے والی نے ان کے بارے میں بتایا تھا۔ میں پہلی بار گئی تو بابا جی نے مجھے غور سے دیکھا اور کہا، تمہاری قسمت میں خوشی لکھی ہے لیکن راستہ بند ہے، اسے کھلوانا پڑے گا۔ بھابھی کی زندگی میں ایک نئے سورج نے طلوع کیا تھا۔ ان کے چہرے پر خوشی کی لالی تھی اور گھر میں ہر طرف خوشیوں کی بہار ہوئی تھی۔ بچے کی آمد کی تیاریوں میں سب مصروف تھے، میں بھی ہر کام میں دل سے حصہ لے رہی تھی، مگر میرے دل میں ایک عجیب سی بے چینی تھی جو ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھتی جا رہی تھی۔ بار بار منت سماجت کے باوجود بھابھی مجھے پیر بابا کا پتہ نہیں بتا رہی تھی۔ پہلے تو میں نے سوچا کہ شاید وہ اس وعدے کا لحاظ کر رہی ہوں جو پیر بابا نے ان سے لیا ہوگا، لیکن اب جب کہ ان کے ہاں خوشخبری آ چکی تھی اور بیٹا بھی ہو گیا تھا تو انہیں مجھ پر بھی رحم کرنا چاہیے تھا۔ میں نے کئی بار ہنستے ہنستے باتوں میں ان سے اصرار کیا کہ مجھے بھی پیر بابا کا پتہ بتا دو تاکہ میں بھی اپنی قسمت آزما سکوں، لیکن وہ ہر بار بات کو ٹال دیتی۔ کبھی کہتی کہ ابھی وقت نہیں آیا، کبھی کہتی کہ جب تمہاری قسمت میں ہوگا خود ہی راستہ نکل آئے گا، کبھی کہتی کہ بچے کی پیدائش کے بعد بتاؤں گی، مگر اب تو بچہ بھی پیدا ہو چکا تھا، پھر بھی وہ خاموش تھی۔ ان کے اس رویے نے میرے دل میں عجیب سی الجھن پیدا کر دی تھی۔ میرے دل میں طرح طرح کے سوال اٹھنے لگے تھے۔ میں سوچتی کہ اب بھابھی مجھ سے کوئی پرانے رنجش نہ کر رہی ہے، حالانکہ ہمارا تو کبھی کوئی جھگڑا ہی نہیں ہوتا، ہم ہمیشہ بہنوں کی طرح رہی تھی، دکھ سکھ بانٹے تھے۔ میں سوچتی کہ کیا فائدہ، خود فائدہ اٹھا کر اب مجھے محروم رکھنا چاہتی ہے، یا پھر انہیں لگتا ہے کہ اگر میں ماں بن گئی تو ان کی خوشی میں کوئی کمی آ جائے گی۔ لیکن یہ سب سوچ کر مجھے خود پر شرم آنے لگتی تھی کہ میں اپنی بھابھی کے بارے میں ایسا کیوں سوچ رہی ہوں۔ میں نے دل کو سمجھایا کہ جب ایک انسان خود اپنی مرضی سے کوئی راز نہ بتانا چاہے تو زبردستی کرنا مناسب نہیں ہوتا۔ دھمکی دے کر یا ناراض ہو کر کچھ حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ اسی لیے میں نے دل پر پتھر رکھ کر خاموشی اختیار کر لی، لیکن اندر میرا دل تڑپ رہا تھا، میری بے چینی بڑھ رہی تھی۔ ہر دن ہر رات ایک نئی امید، ایک نئی خواہش لے کر آتی تھی، لیکن حقیقت میں میرے ہاتھ خالی تھے۔ بھابھی کے دن قریب آ گئے تھے اور اللہ نے انہیں چاند سا بیٹا عطا کیا۔ سب کی خوشیوں کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا، پورا خاندان خوشی سے نہال تھا اور میں بھی دل سے خوش تھی کہ اللہ نے ہمارے گھر کو رونق دی۔ لیکن ساتھ ہی میرے دل میں اپنی محرومی کی چبھن اور بڑھ گئی۔ بچے کی پیدائش کے بعد میں نے دوبارہ ہمت کی اور بھابھی سے صاف صاف کہا کہ اب تو سب خیر خیریت سے ہو چکا ہے، اب تو مجھے بھی وہ راستہ بتا دو جو تمہیں منزل تک لے گیا۔ بھابھی نے پہلے تو ٹالنے کی کوشش کی، لیکن میں نے ضد پکڑ لی کہ اب تو تمہیں بتانا ہی پڑے گا۔ کافی دیر کے بحث مباحثے کے بعد بھابھی نے ایک عجیب سی بات کہی جس نے مجھے اور بھی زیادہ الجھا دیا۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو سعدیہ، میں تمہیں سچ بتا رہی ہوں، میری ماں بننے کی خوشی کا تعلق اس پیر بابا کے ٹوٹکے سے نہیں ہے بلکہ ڈاکٹر کی دوائیوں سے ہے۔ تم خواہ مخواہ اپنے دل میں امیدیں نہ باندھو، پیر بابا کے پاس جا کر کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ ان کی بات سن کر میرے دل میں شک کی ایک اور گانٹھ بڑھ گئی، کیونکہ میں جانتی تھی بھابھی نے پورے 1 مہینے تک وہ عمل کیا تھا جو پیر بابا نے بتایا تھا۔ اگر وہ بے فائدہ تھا تو بھابھی نے اتنی محنت کیوں کی تھی؟ پھر ان کا بار بار مجھے وہاں نہ جانے کی تاکید کرنا بھی میرے شک کو بڑھا رہا تھا۔
मुझे लगता था कि वो कुछ छुपा रही हैं। एक दिन यूं ही बातों बातों में भाभी के मुंह से निकल गया कि वो इलाका जहाँ वो पीर बाबा से मिली थी, जहाँ से बहुत दूर है, वहाँ बड़े बड़े दरख्त हैं और सुनसान सा माहौल है। अगर तुम जाओगी तो डर जाओगी। ये बात सुनकर मैं चौंक गई, क्योंकि हमारे गांव के पास एक इलाका था जिसे सब लोग जंगल के नाम से जानते थे। वहाँ वाकई लंबे लंबे बांस के दरख्त थे और मशहूर था कि वहाँ एक बाबा जी बैठते हैं जो लोगों की मसाइल का हाल बताते हैं। बचपन में हम सुनते थे कि वो बाबा जी बहुत पहुंचे हुए, मगर दिल में एक अजीब सा खौफ भी रहता था, क्योंकि वो जगह सुनसान थी और वहाँ रात को जाने की इजाज़त नहीं थी। अब मेरे दिल में तूफान मच गया था। मैंने फैसला कर लिया कि अब चाहे कुछ भी हो, मैं खुद वहाँ जाऊंगी और इस पीर बाबा से मुलाकात करूंगी। अगर वो वाकई कोई अमल बताते हैं तो मैं भी इसे करके देखूंगी। आखिर कब तक इंतजार करती रहूंगी, कब तक उम्मीदों के सहारे जीती रहूंगी। अब वक्त आ गया था कि मैं भी अपनी तकदीर का दरवाज़ा खटखटाऊं। भाभी की बातें मेरे दिल को तसल्ली नहीं दे रही थी। इनके लहजे में छुपा हुआ खौफ और बेचैनी साफ महसूस होती थी। शायद वो दिल से चाहती थी कि मैं वहां न जाऊं, लेकिन मैंने तय कर लिया था कि मैं किसी के कहने पर अब पीछे नहीं हटूंगी। रात को मैंने चुपके से अपने दिल में बात अल्लाह से कही। मैंने रो रो कर दुआ की, या अल्लाह, अगर वहां जाना मेरे लिए अच्छा है तो रास्ता आसान कर दे, और अगर बुरा है तो खुद ही रोक दे। मैंने अल्लाह पर तवक्कुल करके अगले दिन का इरादा पक्का कर लिया। मैंने अपनी माँ से बहाना बनाया कि मुझे अपनी सहेली के घर जाना है, क्योंकि अगर मैं सच बताती कि जंगल जा रही हूँ तो वो कभी इजाज़त ना देती। मैंने सुबह सवेरे तैयारी की। दिल में एक अजीब सा खौफ भी था और एक अनोखी सी खुशी भी, जैसे कोई नया सफ़र शुरू हो रहा हो। मैंने अपने दुपट्टों के पल्ले में थोड़े से पैसे बांधे, क्योंकि वहाँ कोई चढ़ावा देना पड़ा तो मेरे पास कुछ ना कुछ होना चाहिए, और खुद को दिल ही दिल में मजबूत करके निकल पड़ी। गांव की गलियों से होते हुए मैं इस कच्चे रास्ते पर आ गई जो जंगल की तरफ जाता था। रास्ते में दरख्तों की छांव में अजीब सी ठंडक थी और कभी कभार किसी परिंदे की आवाज़ सुनाई देती, जो इस खामोशी को चीर कर माहौल को और भी इसरार बना रही थी। जो जो मैं जंगल के करीब जा रही थी, मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। मैंने कई बार सोचा कि वापस चली जाऊं, मगर फिर अपने मकसद को याद करके हिम्मत बांध ली। आखिरकार मैं जंगल के इस हिस्से में पहुंच गई जहां बांस के लंबे दरख्त झूमते थे और हवा की सरसराहट अजीब सी आवाज़ें पैदा कर रही थी। मैंने चारों तरफ नजरें दौड़ाई। कुछ फासले पर एक पुराना सा मिट्टी का बना हुआ चबूतरा नजर आया, जिस पर एक बुजुर्ग बैठे थे। सफ़ेद दाढ़ी, लंबा लिबास और आंखों में अजीब सी रोशनी। मैंने दिल थाम कर आगे बढ़ने का फैसला किया। मेरे कदम खुद ब खुद इनके करीब जा रहे थे, जैसे कोई मकनातीस मुझे अपनी तरफ खींच रहा हो। मेरे दिल में एक ही दुआ थी कि अल्लाह करेगा और जो मेरी नीयत है वो पूरी हो जाएगी। मैंने हिम्मत करके सलाम किया। बुजुर्ग ने सर उठाकर मुझे देखा। इनकी नज़र में शफकत थी और सुकून भी। मैंने लरजती हुई आवाज़ में कहा, बाबा जी, मैं आपसे कुछ पूछने आई हूँ। बाबा जी ने मुस्कुराकर हाथ के इशारे से मुझे पास बुला लिया। मेरे कदम जैसे ज़मीन में धंस गए हों, मगर मैंने खुद पर काबू पाया और आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई इनके करीब जाकर बैठ गई। अब मेरी तकदीर का फैसला इन बुजुर्ग के हाथ में था, या शायद मेरे अपने यकीन में। मैं जब इनके पास पहुंची तो दिल में अजीब सी घबराहट थी, मगर साथ साथ उम्मीद भी थी कि शायद अब मेरा मसला हल हो जाएगा। मैंने इनके सामने बैठकर अपनी सारी दास्तान बयान की, हर दुख, हर तकलीफ जो मैंने बे औलादी के बायस झेली थी। मैंने ये भी बताया कि मेरी भाभी ने आपसे इलाज करवाया था और अल्लाह ने इसको बेटे की नेमत से नवाजा है। आज इसके बेटे को 4 दिन हो चुके हैं। मेरी बात सुनकर इस बुजुर्ग के चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट उभरी। इसने एक लंबी सांस ली और नरमी से कहा, ये तो होना ही था। हमारे अमल से तो हमेशा ही अल्लाह औलाद अता करता है। मेरे दिल में खुशी की लहर दौड़ गई। मैं तो जैसे इस लम्हे इसी जवाब का इंतजार कर रही थी। मैंने बेताबी से कहा कि मुझे भी बताएं, मैं भी वही टोटका करना चाहती हूँ, ताकि मेरे आंगन में भी हंसी गूंजने लगे। वो बुजुर्ग थोड़ी देर खामोश रही, फिर बोले कि ये टोटका बहुत खास है, हर किसी को नहीं बताया जाता। अगर तुम चाहती हो कि तुम्हें ये राज बताया जाए तो तुम्हें मेरे साथ एक जगह चलना होगा। मैंने बेसाख्ता पूछा कि क्या आप इसके बदले कोई पैसे लेंगे? वो हल्के से मुस्कुरा दिए और कहा, नहीं, हम अल्लाह की रजा के लिए सब करते हैं, किसी से कोई मुआवजा नहीं लेते। मेरे दिल को बड़ी तसल्ली हुई कि ये तो वाकई नेक आदमी है जो बगैर किसी लालच की मदद करते हैं। फिर उन्होंने कहा, चलो मेरे साथ एक कमरे में, वहीं पर तुम्हें वो खास टोटका सिखा दूंगा। मैं इनके पीछे चल पड़ी, मगर दिल में एक अजीब सी खटक होने लगी। अल्लाह ने औरत को ये हिस्सा अता की कि वो मर्द की नीयत को भांप लेती है।
جب ہم کمرے میں داخل ہوئے میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہ میرے بہت قریب آ چکے تھے۔ جیسے ہی دروازہ بند کرنے کی آواز آئی میرے جسم میں ایک جھرجری سی دوڑ گئی، میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے، دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ اس سے پہلے کہ دروازہ مکمل بند ہوتا میں نے پوری طاقت سے اسے دھکا دیا، وہ لڑکھڑا کے پیچھے ہٹ گیا اور میں تیزی سے دروازہ کھول کر باہر کی طرف بھاگ گئی۔ زمین پر 2-3 بار گری، کپڑے مٹی سے ہٹ گئے، جسم پر خراشیں آئیں، کونیوں اور گھٹنوں سے خون رسنے لگا، لیکن میں نے مڑ کر پیچھے نہیں دیکھا۔ میرا مقصد تھا صرف اور صرف وہاں سے بھاگنا۔ اللہ نے میرے ساتھ کرم کیا اور میں بچ کر نکل آئی۔ میں سیدھا اپنے میکے پہنچی جو وہاں سے قریب ہی تھا۔ دروازہ کھلا اور میں اندر داخل ہوئی تو سب لوگ مجھے اس حالت میں دیکھ کر گھبرا گئے۔ میرا بھائی جو اپنے نومولود بیٹے کو گود میں اٹھائے خوشی خوشی بیٹھا تھا، مجھے دیکھ کر حیران رہ گیا۔ میں اس کے قدموں میں گر گئی۔ وہ فوراً مجھے اٹھا کر ہسپتال لے گیا۔ سارا دن گھر میں کہرام مچا رہا، سب لوگ میری خیریت کے لیے دعا کر رہے تھے۔ شام کے وقت مجھے ہوش آیا تو امی، ابا، بھائی اور دیگر رشتہ دار میرے ارد گرد بیٹھے تھے۔ سب کی آنکھوں میں سوال تھے لیکن زبانیں خاموش تھیں۔ میں نے تھوڑے تھوڑے وقفے کے ساتھ ساری حقیقت بیان کی کہ کس طرح وہ بابا جی کہلانے والا درندہ صفت انسان نے مجھے دھوکہ دینے کی کوشش کی۔ میرے الفاظ سن کر سب سکتے میں آ گئے۔ اس واقعے کے بعد سب کی نظریں بھابھی کی طرف اٹھی کیونکہ اسی نے یہ راستہ دکھایا تھا۔ سب بھابھی سے سوال کیا کہ تم نے جو کہا تھا وہ جھوٹ تھا یا سچ؟ تو وہ بڑی بے نیازی سے بولی کہ جس بارے میں تمہیں کچھ پتہ نہ ہو اس میں بولنا ہی نہیں چاہیے۔ میں دم بخود رہ گئی کہ اتنی بڑی بات اور اتنی لاپرواہی سے جواب۔ میرا بھائی جو ابھی چند لمحے پہلے تک اپنی بہن کی حالت میں تڑپ رہا تھا اب پرسکون انداز میں بیٹھا تھا۔ اس نے کہا جو بھی ہے جو بھی ہوا وہ اللہ کی مرضی تھی، میں اس بچے کو اپنا خون سمجھ کر پال لوں گا اور اپنی بیوی کو معاف کرتا ہوں۔ یہ الفاظ سن کر پورے گھر حیران رہ گیا۔ میرے پاس الفاظ نہ تھے کہ کیا کہیں۔ ایک طرف بیوی کی بے وفائی، دوسری طرف شوہر کا اتنا بڑا ظرف۔ میں اپنے گھر واپس آ گئی۔ دل و دماغ ایک عجیب سی جنگ چھڑ گئی تھی۔ ساری رات سوچتی رہی کہ آخر ایک مرد اتنی بڑی بات کو کیسے نظر انداز کر سکتا ہے۔ کیا بھائی نے حقیقت میں اپنی بیوی کو معاف کر دیا تھا یا بس اپنی خوشیوں کو بھرم رکھنے کے لیے سب برداشت کر رہا تھا؟ ہر طرف سوال ہی سوال تھا لیکن کوئی جواب نہیں تھا۔ میں نے دل میں تہیہ کیا کہ اب کبھی کسی ایسے راستے پر نہیں جاؤں گی جہاں عزت اور جان کا خطرہ ہو۔ اللہ کی رضا پر راضی رہنا ہی سب سے بڑی عقل مندی ہے۔ دنیا کی شارٹ کٹ اکثر بہت مہنگے ثابت ہوتے ہیں۔ میرے لیے یہ واقعہ ایک بہت بڑی نصیحت تھا، ایک زخم بھی اور ایک سبق بھی۔ یقین مانو اس واقعے کے بعد میرا اور بھابھی کا رشتہ ویسا نہ رہا جیسے پہلے کبھی ہوا کرتا تھا۔ ایک ایسی دوستی جو کبھی رازوں کی ہمراز تھی اب اجنبیوں جیسی خاموشی میں بدل چکی تھی۔ میں جب بھی جاتی نہ وہ مجھے سلام کرتی نہ میں انہیں کوئی کلام کرتی۔ ہمارے بیچ ایک دیوار کھڑی ہو چکی تھی، ایسی دیوار جسے نہ الفاظ توڑ سکتے تھے نہ وضاحتیں۔ میری ماں جو کبھی اپنے جذبات کا کھل کر اظہار کرتی تھی اب مکمل طور پر خاموش ہو گئی تھی۔ ان کی آنکھوں میں ایک گہری اداسی تھی، جیسے وقت نے اس کے اندر کی ساری شدتوں کو چپ چاپ کر دیا ہو۔ یہی ماں جو کبھی کسی عورت کو اولاد نہ ہونے پر تانے دیا کرتی تھی آج ایک ناجائز اولاد کو اپنا خون مان کر چپ بیٹھ گئی تھی۔ ایک دن جب میں مزید خاموشی برداشت نہ کر سکی تو میں نے ماں سے سوال کیا۔ تب ماں نے ایک ایسی حقیقت بیان کی جس نے میرے قدموں تلے زمین کھینچ لی۔ انہوں نے کہا تیرا بھائی کبھی بھی باپ نہیں بن سکتا تھا۔ ماں نے بھاری دل سے بتایا کہ ڈاکٹر نے یہ بات پہلے ہی بتا دی تھی کہ وہ بانجھ ہے اور اولاد کی کوئی امید نہیں۔ ماں کی آواز بھرا گئی جیسے بھی ہوا لیکن آج تیرا بھائی بیٹے کے باپ کہلائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ ہم سب نے خاموشی اختیار کی ہے۔ میں سن کر پتھر ہو گئی۔ ایک طرف میرا غصہ تھا، دوسری طرف ان کی مجبوری۔ میرے دل میں ایک عجیب سی ہمدردی ابھری، ایک ایسا درد جس نے مجھے اپنے رویے پر پچھتانے پر مجبور کر دیا۔ چند دن بعد ہچکچاتے ہوئے میں اپنی بھابھی کے کمرے میں گئی، ان کے سامنے جا کر بیٹھ گئی اور نہ جانے کہاں سے ہمت آ گئی کہ میں نے ان سے معافی مانگی۔ میں نے کہا بھابھی مجھے معاف کر دو۔ بھابھی کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ انہوں نے دھیرے سے کہا پتہ نہیں میں نے یہ سب کیسے کر لیا۔ میں خود اپنے دل پر پتھر رکھ کر ہی زندہ رہی ہوں۔ جس آدمی سے میں محبت کرتی تھی اسے چھوڑنا میرے لیے ممکن نہیں تھا، اسی لیے میں نے یہ تلخ حقیقت قبول کر لی۔ انہوں نے مزید کہا کہ انہوں نے اپنے ماضی کو ایک برے خواب کی طرح بھلا دیا ہے، اب وہ صرف اپنے شوہر اور بچے کے لیے جیتی ہیں۔ ان کی باتوں میں ایک بے پناہ قربانی اور صبر کی جھلک تھی۔ میں نے بھابھی کے سامنے اپنا سر جھکا دیا، دل ہی دل میں اللہ سے دعا کی کہ مجھے بھی اس آزمائش میں سرخرو کرے۔ شاید بھابھی کی دعا کا اثر تھا یا اللہ کی کوئی خاص رحمت کہ ٹھیک 2 مہینے بعد مجھے بھی خوشخبری مل گئی۔ میں امید سے تھی اور یہ خبر سن کر میرا دل خوشی سے جھوم اٹھا۔ اس سارے واقعے سے میں نے ایک گہرا سبق سیکھا کہ زندگی کبھی بھی اتنی سادہ نہیں ہوتی جتنی ہمیں نظر آتی ہے۔
ہر انسان کی اپنی کہانی ہوتی ہے، اپنے دکھ، اپنی مجبوریاں۔ ہمیں کسی کے بارے میں فیصلہ کرنے سے پہلے اس کی مکمل کہانی جاننی چاہیے۔ دوسروں کے درد کو سمجھنا اور معاف کرنا سب سے بڑی انسانیت ہے۔ سچائی، صبر اور معافی وہ خزانے ہیں جو ایک بکھرے رشتے کو دوبارہ جوڑ سکتے ہیں، اور سب سے بڑھ کر اللہ کی رضا اور اس کا نظام ہماری عقل اور فہم سے کہیں بڑا اور گہرا ہے۔ ہمیں زندگی میں دوسروں کی کمزوریوں پر طنز کرنے کی بجائے ان کا ساتھ دینا چاہیے۔ ہر انسان کی اپنی جنگ ہوتی ہے جسے وہ خاموشی سے لڑ رہا ہوتا ہے۔ معافی اور صبر وہ ہتھیار ہے جو نہ صرف دلوں کے زخم بھر دیتے ہیں بلکہ رشتوں کو دوبارہ محبت سے سینچ دیتے ہیں۔ اللہ پر بھروسہ رکھیں کیونکہ وہی بہترین منصوبہ بنانے والا ہے۔ ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب